Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you will be fine with the great blessings of Allah. इस वीडियो से हम इस्लामियात के मुतालिक जितना भी नॉलेज है वो स्टार्ट करेंगे। तो ये लेक्चर नंबर 1 है इस्लाम के मुतालिक। तो इसके जितने भी लेक्चर्स होंगे तो वो उनकी मैं एक प्लेलिस्ट बना लूँगी, तो फिर आप उधर से देख लीजिएगा। तो ये तो आपको पता ही है कि इस्लामियात में से MCQs आते ही हैं, चाहे वो कोई भी पेपर हो, बस इनकी वेटेज कम ज़्यादा होती रहती है। जैसे एजुकेटर्स की जॉब है, ठीक है, उनमें 50% अगर जनरल नॉलेज आता है तो उसके अंदर इस्लामियात का भी पोर्शन होता है। इसके अलावा ये जो PPSC ये जो 17 स्केल के जो टेस्ट होते हैं उनके अंदर भी इस्लामियात में से मतलब कम से कम 2 MCQs आते हैं, ठीक है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हमें पता है कि जो फर्स्ट कलमा है उसको बोलते हैं तैयब, सेकंड को शहादत बोलते हैं, थर्ड तमजीद और फोर्थ तौहीद। इसके अलावा फिफ्थ कलमा को इस्तग़फ़ार है, हमारे पास फिफ्थ कलमा इस्तग़फ़ार है और सिक्स्थ कलमा रद्द कुफ़र है। तो ये हैं 6 कलमों के नाम। उसके बाद नेक्स्ट देखें, फर्स्ट इंस्टीट्यूशन ऑफ इस्लाम इज़ सूफ़ा, कि जो इस्लाम का जो पहला इदारा था जहाँ पे इस्लाम की तालीम दी जाती थी वो क्या था, उसका नाम सूफ़ा। इस्लाम हैज़ 2 मेजर सेक्ट्स, इस्लाम के कितने फ़िरके हैं, 2। 2 टाइप्स ऑफ फेथ, ईमान की 2 इकसाम हैं। 5 आर्टिकल्स ऑफ फेथ, ठीक है, ईमान के 5 आर्टिकल्स हैं। इट्स मीन कि जिस तरह हम बिलीफ रखते हैं वननेस ऑफ गॉड कि अल्लाह एक है, उसके फ़रिश्तों पर ईमान, उसकी किताबों पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान, ठीक है, वो हैं ये। उसके अलावा 6th MCQs देखें, इस्लाम इज़ किसिंग ऑफ हिजर असवद, जो हम हिजर असवद की किसिंग को क्या बोलते हैं, इस्लाम। देयर आर 5 फंडामेंट्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के 5 जो हैं वो बुनियादी अरकान हैं, ठीक है, तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज वो। उसके अलावा तहलील मीन्स द रिसाइटेशन ऑफ कलिमा, के कलिमा को जो हम पढ़ते हैं, रिसाइट करते हैं, उसको तहलील बोलते हैं। दीन हनीफ इज़ एन ओल्ड नेम ऑफ इस्लाम, इस्लाम का जो पुराना नाम था वो क्या है, दीन हनीफ। हक महर इन इस्लाम इज़ फिक्स्ड ओनली 400 मिस्कल, कि जो शादी के बाद जो मतलब हस्बैंड अपनी वाइफ को देता है उसको हक महर बोलते हैं, और वो इस्लाम में कितना फिक्स है, 400 मिस्कल। इजमा मीन एजिंग अपॉन एनी सब्जेक्ट, एजिंग मीन्स बुढ़ापा। के बाद 12th MCQs देखें, मस्जिद हनीफ इज़ लोकेटेड इन मीना, ये मीना के मुकाम पे वाक़या है मस्जिद हनीफ। इस करामुन कातिबीन मीन्स इलस्ट्रियस राइटर, ये बात हमें पता है कि हमारे जो इर्द गिर्द कंधों पे 2 फरिश्ते होते हैं उन्हें करामुन कातिबीन बोलते हैं, और ये क्या है, नामवर राइटर्स होते हैं, हमारे अच्छे बुरे अमाल लिखते हैं। लैलतुल बर्रा मीन्स द नाइट ऑफ फॉरगिवनेस, कि माफ़ी की रात है, लैलतुल बर्रा क्या है, माफ़ी की रात है। ओल्डेस्ट मॉस्क ऑन अर्थ इज़ काबतुल्लाह, ज़मीन पे जो सबसे पुरानी मस्जिद है वो क्या है, काबतुल्लाह। नेक्स्ट है हमारे पास कज़ाफ़, इसके एक्सप्लेनेशन देखें, फॉल्स एक्यूजेशन ऑफ अडल्ट्री पनिशेबल विद 80 लैशेज़, लैशेज़ बोलते हैं कोड़े को, फॉल्स कहते हैं झूठी, एक्यूजेशन इल्ज़ाम, अगर कोई झूठा इल्ज़ाम लगाए ना तो उसको सज़ा के तौर पे 80 कोड़े मारे जाते हैं। तो कज़ाफ़ बेसिकली पनिशमेंट को बोलते हैं। जन्नतुल मुअल्ला इज़ अ ग्रेवयार्ड इन मक्का, ये मक्का में जो कब्रिस्तान है उसको जन्नतुल मुअल्ला बोलते हैं। जन्नतुल बकी इज़ सिचुएटेड इन मदीना, अब जो जन्नतुल बकी है इसमें खजूरों के भी मतलब दरख्त बागात हैं, और ये इसमें कब्रिस्तान भी है, तो ये कहाँ पे सिचुएटेड है, मदीना में। देयर आर 4 स्कूल ऑफ थॉट्स ऑफ इस्लामिक लॉ, इस्लामी कानून के 4 इस्लामी जो हैं वो फ़िक़ा हैं, इमाम मलिक बिन अनस, इमाम अबू हनीफ, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद बिन हम्बल, ठीक है, ये सारे ये हैं 4 स्कूल ऑफ थॉट्स। नेक्स्ट है 20 कयास, कयास मीन थॉट्स, कोई चीज़ सोचना, मीन्स रीजनिंग बाय एनालॉगी। नेक्स्ट है ग्रेटेस्ट एंजल एज पर इस्लाम इज़ जिब्राइल, जो सबसे बड़ा जो फरिश्ता है वो क्या है, वो कौन सा है, जिब्रील अलैहिस्सलाम। ईच ह्यूमन बीइंग इज़ अटेंडेड परमानेंटली बाय 2 एंजल्स, हर ह्यूमन बीइंग को कितने फरिश्ते अटेंड कर रहे होते हैं, 2, जो कि हम जानते हैं करामुन कातिबीन है।
تو اس کے بعد ہے قبلہ مینز اینی تھنگ ان فرنٹ. قبلہ کا مطلب ہوتا ہے خانہ کعبہ کو بولتے ہیں ہم. اس مین کہ کوئی بھی ایسی چیز جو سامنے ہے، تو جس طرح ہم قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھتے ہیں. تو اس کے بعد ہے صابی از ون ہو چینجز ہز ریلیجین. صابی کیا ہے؟ وہ ہے جو اپنا مذہب چینج کر دیتا ہے. سدرۃ المنتہا مینز لاسٹ ٹری آف دا ایٹرنیٹی. اس کے بعد ہے 26 جابی از ون ہو کلیکٹس زکوٰۃ. جو زکوٰۃ کو جمع کرتا ہے نا اس کو جابی بولتے ہیں. فرسٹ کلیکشن آف احادیث از صحیفہ صدیقہ. جو احادیث کی فرسٹ کلیکشن کی تھی صحابہ کرام نے، اس کو صحیفہ صدیقہ کا نام دیا گیا تھا. نیکسٹ ہے 28 سینگ آف پروفٹ آر کالڈ وحی غیر مطلوع. اب یہ نا دو ہوتی ہیں، وحی مطلوع اور وحی غیر مطلوع. جو پیغمبر جو باتیں کہیں اس کو کیا بولتے ہیں؟ وحی غیر مطلوع. ان امام مفصل اسینشیل بلیفس آر 7 ان نمبرز. اب جو اسینشیل بلیفس ہوتے ہیں وہ بیسیکلی 2 ہوتے ہیں، 2 ان نمبر، ایمان مجمل اور ایمان مفصل. تو جو ایمان مفصل ہے اس کے جو ضروری عقیدے ہوتے ہیں وہ آگے کتنے ہیں؟ 7 ان نمبرز ہیں. نیکسٹ ہے 30 دی موسٹ ایگزالٹیڈ اینجلز آر 4. ایگزالٹیڈ مینس بلند کہہ دیں یا مشہور کہہ دیں، تو جو مشہور فرشتے ہیں وہ 4 ہیں. مدر نیم آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم از حضرت آمنہ. دی ہولی پروفٹ واز بورن ان 571 AD. 571 ہجری کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کی پیدائش ہوئی، جو کہ کیا بنتا ہے 22 اپریل. Another name of سورہ علی اسرا از بنی اسرائیل. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو سورہ علی اسرا ہے اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ بنی اسرائیل. فادر نیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عبداللہ تھا. ریئل نیم آف ابو مطلب واز صحابہ. عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور ان کا ریئل نیم یہ تھا. اس کے بعد 10 از دا نمبر آف انکلز اینڈ 6 آنٹس. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے ان کی تعداد 10 تھی، 10 تھے وہ، اور جو خالہ یا پھپھو مطلب آنٹیاں جو تھی وہ 6 تھی. اٹرنل گرینڈ مدر مینس جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی تھی، ان کا نام بطرہ تھا. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیس بی اپون ہم شارٹ فارم اس کی. نیکسٹ ہے پروفٹ جرنیڈ ٹو سائریا ود ابو طالب ایٹ 12 ایئرز. اب ہم نے پڑھا کہ 10 تھے انکلز کی تعداد، تو جو ابو طالب تھا یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سائریا کا جو ہے وہ سفر کیا جب آپ کی عمر کتنی تھی؟ 12 ایئرز تھی. اس کے بعد ہے برزخ. برزخ کیا ہے؟ بیسیکلی ٹائم پیریڈ ہے بٹوین ڈیتھ اینڈ دا ڈے آف ججمنٹ. جب کوئی انسان وفات پاتا ہے تو اس کے مرنے کے دن سے لے کر جو قیامت کا دن ہوتا ہے اس ٹائم پیریڈ کو برزخ بولتے ہیں. میٹرنل گرینڈ فادر نانا ابو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ٹھیک ہے، ان کا نام واہب بن عبد المناف تھا. اس کے بعد ہے گرینڈ مدر، دادی کا نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ فاطمہ تھا. ایٹ 25 کی جب ایج ہوئی تھی پروفٹ میریڈ ٹو حضرت ختیجہ. ان 622 AD 622 ہجری میں ہولی پروفٹ مائیگریٹڈ ٹو مدینہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت کی. ایٹ ایج آف 40، اور جب 40 کی ایج کو پہنچے ہولی پروفٹ ریسیوڈ فرسٹ وحی. تو کس ایج پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پہلی وحی نازل ہوئی؟ جب آپ کی ایج کتنی تھی؟ 40 تھی. تو یہ ہم نے اس ویڈیو میں 45 MCQs پڑھے ہیں اباؤٹ اسلام. اللہ حافظ.